पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज का महाज लंदन के नाम। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं वजाहत सईद खान, लंदन से आपके लिए एक और महाज में हाजिर। लंदन आ गया हूं, अपने लंदन वाले घर में हूं। डिसाइड किया कि फॉर्मेट्स को थोड़ा सा स्विच करूं, क्योंकि लंदन में जो भी आता है वो थोड़ा सा स्विच हो जाता है, थोड़ा सा बदलाव आता है उसमें। अल्लामा इकबाल जब इधर आए तो उनके जो ब्राइट आइडियाज थे, जो आज हम जिनमें रह रहे हैं, वो उनको इधर आए। ऑफ कोर्स राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस जिसमें पाकिस्तान की बुनियाद रखी गई, वो इधर से हुए। जब कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना आए, इधर गुस्से में आए, वकालत हिंदुस्तान में छोड़ के आए, कांग्रेस को छोड़ के आए, और इधर जब उन्होंने टू नेशन थ्योरी पे गौर फरमाया तो इधर से फिर वापस गए और पाकिस्तान की बुनियाद डाली। इधर से बहुत सारे लीडर्स निकले हैं, कुछ की लीडरी इधर पैदा हुई है, कुछ इधर पनाह लेने आए हैं। अल्ताफ हुसैन साहब आजकल इधर हैं, काफी अरसे से इधर हैं, वो इधर पनाह लेने आए। बेनजीर भुट्टो साहिबा इधर एजुकेट हुई और इधर उन्होंने अपना बेस रखा। कोशिश करूंगा इस ट्रिप में उनका जो अपार्टमेंट था उधर जाके उधर से एक व्लॉग करूं। एक जबरदस्त उनका जो फ्लैट है, आज भी है उनके नाम, उधर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ठहरते हैं अक्सर। वो फ्लैट दिखाऊंगा आपको। इमरान खान साहब के जो इधर स्पोर्टिंग ईयर्स थे, वो इधर से गुजरे, इधर उनका सुपर स्टारडम पैदा हुआ, इधर उनकी एक बेस बनी आप कह सकते हैं। मगर इवेंचुअली उन्होंने, वो थोड़े से अलग थे तो उन्होंने रिजेक्ट किया लंदन को, एक वन वे टिकट कटाया, अपना अपार्टमेंट बेचा, उसी अपार्टमेंट से अपना बनीगाला में अपना हेडक्वार्टर बनाया, अपना घर बनाया और उधर चले गए। ही नेवर लुक बैक। मगर आज जो मेरे लंदनर, जो मेरे फेवरेट लंदनर हैं, जो आजकल इधर नहीं है क्योंकि वो आपके पास आने वाले हैं, वो आज मेरा सब्जेक्ट है, मेरा मेन मौजू है। इनको कम बैक किंग कहा जा रहा है। कहा जा रहा है कि ये पाकिस्तान के फोर्थ टाइम प्राइम मिनिस्टर फिर से बनने वाले हैं। नाम ऑफ कोर्स इनका नवाज शरीफ है। और मैंने सोचा कि आज थोड़ा सा आपके लिए पेश करूं कि मेरी खुद नवाज शरीफ के बारे में जाती मेरी क्या इंटरेक्शंस हुई हैं, क्या मेरा उनके साथ रहा है। 2015 से 2014-15 से लेकर 16-17 तक मैंने मियाँ साहब के साथ बहुत टाइम स्पेंड किया। उन दिनों में मैं एक शो करता था टीवी पे, महाज के नाम से। ऑब्वियसली वो एक अलग महाज था, ये एक अलग महाज है। उस में हम बहुत ट्रैवल करते थे। ये तो हम घर बैठ के करते हैं, मगर उसमें हम बहुत ट्रैवल करते थे और मियाँ साहब के साथ एक्सटेंसिवली मैंने ट्रैवल किया। अमेरिका गया उनके साथ, सऊदी अरब गया, ईरान गया, उज्बेकिस्तान गया, ताजिकिस्तान गया, बहुत सारे स्थान का उनके साथ दौरा किया, इंक्लूडिंग बलोचिस्तान उनके साथ गया। और कहते हैं कि जब आप किसी के साथ सफर करते हैं तो उसके बारे में बहुत सा आपको समझ आता है। सो मुझे अभी तक जो समझ आया है नवाज शरीफ के बारे में, क्योंकि पाकिस्तान में उनकी आमद की तैयारी हो रही है, मैंने कहा कि आज आपको बताऊं कि जो मेरे, कम से कम मैंने जो ट्रैवल किया है 2014-15 से 16-17 तक, कुछ 15-20 उनके साथ मैंने इंटरनेशनल ट्रिप्स मारी हैं। वो लोकल मीडिया को साथ ले जाते थे अपने, उसमें से कुछ हैंड पिक जर्नलिस्ट होते थे। और लोकली इंटरव्यूज कम देते थे, मगर जहाज पे उनकी एक आदत थी कि जहाज पे इंटरव्यूज मियाँ साहब बहुत देते थे, ज्यादा कंफर्टेबल होते थे एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में मीडिया इंटरेक्शंस अपनी रखने की। फॉर सम रीजन लोकली बैठ के इंटरव्यूज कम देते थे मियाँ साहब। पाकिस्तान में प्रेफर करते थे कि मैं जब बाहर टूर पे हूं तो मुझे वैसे कवर करो। एनीवेज, समझ जो मुझे थोड़ी बहुत आई उनके साथ सफर करके, उनके जहाज में पाकिस्तान वन, उस जहाज की डेजिग्नेटेड, उस जहाज का फ्लाइट नंबर, फ्लाइट कॉल पाकिस्तान वन होता था जब भी प्राइम मिनिस्टर हेड ऑफ स्टेट ट्रैवल करता है। उन दिनों में जो मुझे समझ आई है वो ये है कि एक तो मियाँ साहब इज वेरी क्वाइट मैन, बड़े वो चुपचाप किस्म के आदमी हैं। इजिली उन्हें जज नहीं किया जा सकता। यू कांट टेल कि मियाँ साहब सोच क्या रहे हैं, क्योंकि अनलाइक अदर लीडर्स वो चुप ज्यादा रहते हैं और सुनते ज्यादा हैं। ये बनिस्बत इमरान खान के, जिनके साथ मैंने ऑब्वियसली इंटरेक्ट किया है, इंटरव्यूज किए हैं, उठा बैठा हूं, और इवन आसिफ जरदारी के, जिनके साथ भी मैंने इंटरेक्शन की है, प्राइवेट मीटिंग्स भी की हैं, प्रोफेशनली इंटरव्यू भी किया है। ये मियाँ साहब की ज्यादा आदत है सुनने की और कम आदत है बोलने की।
ایک اور उनकी जो आदत है जो बाकी दोनों में फॉर एग्जांपल इमरान में और आसिफ जरदारी में कम है कि ही लेट्स द टीम डू हिज वर्क. टीम उनके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट होती है. जो उनके लॉयलिस्ट हैं इर्द गिर्द, लोग कहते हैं कि ये जो हैं इनके पिट्ठू हैं, ये जो हैं इनके दरबारी हैं, मगर वो वाकई उनके बहुत लॉयलिस्ट हैं और मोर लॉयल देन द किंग. शाह से ज्यादा शाह के फरमाबरदार किस्म की उनकी टीम है. ये करते कैसे हैं, ये लोगों को इकट्ठा कैसे कर लेते हैं? वेल, रूमर्स ये हैं कि ही टेक्स केयर ऑफ हिज ओन, बड़ा नवाजते हैं. नवाज ऑब्वियसली नहीं नवाजेगा तो और कौन नवाजेगा. मगर एक और जो आदत है मियाँ साहब में कि जब भी कोई उनके इर्द गिर्द कोई आता है कोई फेमिलियरिटी के लिए, तो मियाँ साहब उसको जांचते हैं, उसका पूरा शजर नसब जो है उसको समझने की काफी अच्छी कोशिश करते हैं, काफी ठीक ठाक कोशिश करते हैं. वैसे तो बहुत सारी इंटरेक्शंस हुई, मगर मेरी जो 2 कॉन्वर्सेशंस हुई मियाँ साहब के साथ, वो मैं अगर आपके सामने रखूं. एक तो जो सबसे लंबी मेरी आज तक जो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ जो मेरी गप लगी है, वो मेरे बारे में ही लगी है. हम पता नहीं कहीं जा रहे थे, मुझे नहीं याद किधर, तो उन्होंने कहा इधर आओ यार. मुझे बुलाया, आया मिलिट्री सेक्रेटरी आया, मैं जहाज के पीछे था, मुझे कहा कि आपको मियाँ साहब बुला रहे हैं. मैं कहा ठीक है. ये जो थे जर्नलिस्ट, इनके कान खड़े हो गए कि ऐसे क्यों बुला रहे हैं. एनीवेज, ये एक ओरिएंटेशन मीटिंग थी. मियाँ साहब ने आके मुझे बुलाया, बिठाया. एयर होस्टेस ने हमारे सामने, अभी जहाज चल रहा है, हाँ, एयर होस्टेस ने हमारे चाय शाय दी, जो भी है. और मियाँ साहब ने कहा कि भाई आप कौन है, किधर से आए आप? मैं कहा सर, कहते हैं भाई थोड़ा अपने बारे में थोड़ा सा बताएं. पूरा मैंने अपना जो जायचा है वो मैंने उनके सामने पेश किया. मुझसे ऐसे सवाल पूछे गए, वालिद कौन थे, वालदा कौन है, किधर बड़े हुए, कौन सी यूनिवर्सिटी, क्या पढ़ा यूनिवर्सिटी में, शादी हुई या नहीं हुई, बच्चे हैं या नहीं हैं, दादा कौन थे, नाना कौन थे. मतलब द होल फैमिली ट्री आप कह सकते हैं. इट वाज इंटरेस्टिंग बिकॉज इन अ वे ये हमारी पहली या दूसरी या तीसरी शायद ट्रिप थी साथ. पहली नहीं थी, दूसरी तीसरी थी. बट इन अ वे मियाँ साहब बड़े गौर से सुन के, अच्छा इस किस्म के सवाल मियाँ साहब पूछते हैं. अच्छा, आपकी वालदा नौशहरा से हैं, नौशहरा में किधर से हैं? अच्छा, आपके वालिद साहब कोयटा से हैं, कोयटा में किधर से हैं? अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है, तो दादा भी कोयटा के. मतलब इतनी डिटेल जो है. अब ये जो डिटेल है, ये मुझे बाद में कुछ और दिनों बाद, काफी महीनों बाद मुझे समझ आई. एक और मीटिंग में मैं था. ये अब छोटे मियाँ साहब, शहबाज शरीफ साहब और बड़े मियाँ साहब एक साथ ट्रैवल कर रहे थे. मैं इनके साथ जा रहा था. अगेन मुझे नहीं याद, मैं पता नहीं लाहौर से इस्लामाबाद जा रहा था इनके साथ, जो भी है. समथिंग छोटा जेट था, लेयर जेट जो था उनका, वो वाला था. और ये पंजाबी में दोनों भाई एक दूसरे से बात कर रहे थे. उन दिनों में एक बाय इलेक्शन हुआ था या होने वाला था मेरा ख्याल है, और जनूबी पंजाब में. और जनूबी पंजाब में आपको पता है कि नून लीग की जो सीटें हैं वो कम रही हैं तारीखी तौर पे. मगर ये जो शजर नसब की जो इनकी किसी को समझने की, किसी की बरादरी को समझने की, किसी की बैकग्राउंड को समझने की जो इनकी आदत है, वो मैंने किसी और लीडर में नहीं देखी. इनफैक्ट इनके भाई में भी ये आदत नहीं थी. इन्होंने पंजाबी में भाई से पूछा कि किसको हम खड़ा कर रहे हैं, कौन है? तो उनके भाई ने बहुत लंबा चौड़ा एक बयानिया दिया, छोटे मियाँ साहब ने, और कहा कि जी ओनू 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 ओनू. मतलब मेरी पंजाबी वीक है, तो मैं ऑब्वियसली मजाक नहीं उड़ा रहा, मैं पंजाबी बोलना नहीं चाह रहा, मगर समझ आती है. तो वो उस कैंडिडेट का नाम लिया और समझाया बड़े भाई को कि उन्हों चुका है, तो उन्हों चुका है, तो उन्हों चूज किया है, तो उन्हों चूज किया है. अच्छा, ये सब करके मियाँ साहब ना गुस्से से अपने छोटे भाई को देख रहे थे. और मियाँ साहब ने छोटे भाई को कहा मेरे सामने पंजाबी में कि गलत किया है. अच्छा, छोटा भाई एम्बैरेस हो गया. ऑब्वियसली मैं बैठा था, एक दो और लोग बैठे थे. तो छोटे भाई ने पंजाबी में कहा क्यों पाजी क्यों? तो पाजी ने फिर एक्सप्लेन किया बड़े तरीके से कि आपके कैंडिडेट का जो बैकग्राउंड है, उसका जो बाप है, माँ है, बहन है, भाई है, चाचू है, मामू है, वो गलत, उनका एक वो गलत जिसके से गलत कास्ट के हैं. कास्ट आपको पता है, कौम जो है वो बड़ा मैटर करती है, स्पेशली साउथ पंजाब में कुछ ऐसे इलाके हैं वो गलत कास्ट के हैं. तो वो जो बंदा है, एक और कैंडिडेट है, वो जो है उसके पूरे उसके खानदान को, उसके पूरे आई गेस यू कैन से एक्सटेंडेड इवन रिलेटिव्स के नाम पता थे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को. एक छोटा सा कैंडिडेट जो मेन स्ट्रीम लीडर नहीं है कहीं से भी पीएमएल नून में, उसकी बरादरी के ताल्लुकात, उसकी बरादरी के लोग, उसकी बरादरी का शजर नसब, उसका बैकग्राउंड, उसकी वेल्थ मियाँ साहब ने एक्सप्लेन की. 5-6 मिनट लिए, ज्यादा वक्त नहीं लिया.
اور پھر کہا کہ غلط کیتا ہے, فکس کرو اسے. سو اس حساب سے آئی تھاٹ اٹس کوائٹ انٹرسٹنگ کہ اتنا بڑا لیڈر تو بڑا ہے, اس وقت پرائم منسٹر تھا, آپ مانے یا نہ مانے, اور اس وقت بائی دا وے یہ 15 کی بات ہے, 15-16 کی بات ہے, تو خان صاحب کی وہ پاپولیرٹی جو دھرنے کے بعد ان کی, آپ کو یاد ہوگا 2014 کے دھرنے کے بعد خان صاحب تھوڑے سے اپنے شیل میں چلے گئے تھے, اور کہا جا رہا تھا کہ میاں محمد نواز شریف کو کوئی تھریٹ نہیں ہے کسی سے بھی, اور یہ اپنے 5 سال آسانی سے مکمل کرے گا. ان دنوں میں پینما لیکس وغیرہ بھی نہیں ہوا تھا. تو مجھے جو سمجھ آئی میاں صاحب کے بارے میں وہ یہ آئی کہ یہ جو اپنی پارٹی ہے یہ بڑے غور و فکر سے چلاتے ہیں, کیونکہ پاکستان میں جو برادری کی پالیٹکس ہے, وہ فریٹرنٹی کی جو پالیٹکس ہے, وہ بڑے غور سے, بڑے وہ کمپلیکیٹڈ, بڑا گمبھیر قسم کا وہ معاملہ ہوتا ہے. لوگ خالی الیکشن سمبل پہ, پارٹی کے نام پہ ووٹ نہیں دیتے, لوگ برادری کے نام پہ بھی ووٹ دیتے ہیں, اور میاں صاحب کو پتا تھا. یہی ہوا, وہ جو کینڈیڈیٹ ہے وہ چینج ہوا, اور وہ کینڈیڈیٹ جیت گیا. مجھے یاد نہیں ایگزیکٹلی, مگر یہ سدرن پنجاب میں یہ تھی, یہ جو بائی الیکشن تھا. اینی ویز, یہ تو میاں صاحب کی جو ہے برادری پالیٹکس پہ جو ان کا کنٹرول ہے, اور اپنے بھائی سے بہتر ان کا کنٹرول ہے, اور لوگوں کے بیک گراؤنڈ کو جانچنا, اس کو اسیس کرنا, یہ ان کی ایک اسپیشیلٹی ہے. بڑے غور سے اور پھر ریکارڈ کر لیتے ہیں. انہیں یاد رہتا ہے کہ تمہاری ماں ادھر کی ہے, تمہارا باپ ادھر کا ہے, اور تم ادھر کے ہو. ایون نظریاتی سوال بھی بڑے پیار سے پوچھتے ہیں. میری ان دنوں میں داڑھی بہت زیادہ ہو گئی تھی, لمبی چوڑی ہو گئی تھی, تو مجھ سے ایک دن میاں صاحب نے بلا کے پوچھا, بٹھایا مجھے, جہاز پہ ہی تھے, جہاز پہ ہی بات کرتے تھے, مجھ سے میاں صاحب نے بلا کے پوچھا کہ یہ خان صاحب, یہ مجھے خان صاحب کہتے تھے خان صاحب یہ نظریاتی داڑھی ہے. میں ہنسنے لگ گیا. obviously سوال کا مطلب یہ تھا کہ یہ اسلامی داڑھی ہے یا سیکولر داڑھی ہے. تو میں نے میاں صاحب کو مذاق سے کہا, میں نے کہا سر یہ کالی داڑھی ہے, بس اتنی ہے. وہ بھی ہنسنے لگ گئے. بات ہم آگے نکل گئی, مگر بات میں جو میرے جواب میں جو میسج تھا وہ کلیئر تھا, اور میاں صاحب نے اس سے زیادہ مجھ سے نہیں پوچھا. ہی ڈڈ ناٹ ٹرائی. میری پرائیویسی کو اور میرے جو نظریات ہیں اسلام کے بارے میں, میری جو توقعات ہیں اپنے آپ سے بحیثیت ایک مسلمان, الحمدللہ میں نے اپنے پاس ہی رکھی. I don't wear my religion on my sleeve. میاں صاحب didn't want to know more. مگر جو ایک اور کانورسیشن ہے, شاید یہ ہماری آخری دنوں میں, اب 2-4 سال گزر گئے اب, اور ان دنوں میں پھڈا پڑ گیا فوج کے ساتھ. آپ کو یاد ہے راحیل شریف کی ایکسٹینشن کی باتیں شروع ہو گئیں, پینما لیکس شروع ہو گیا, کشیدگی شروع ہو گئی تھی. اب یہ 2016 تقریباً کی بات ہے, اور راحیل شریف اس وقت چیف بن چکا ہوا تھا, اور ان کی تو میں شروع ہوئی تھی, اور ہم کسی اور سٹان سے آ رہے تھے, پتہ نہیں ازبکستان وغیرہ سے آ رہے تھے, اور میاں صاحب جہاز پہ بیٹھے ہوئے تھے, اور پھر سے مجھے بلایا گیا. اچھا, اس بار میاں صاحب اکیلے نہیں تھے, ساتھ خواجہ آصف تھا, مجھے ملٹری سیکرٹری نے بلایا. تو وہ جہاز میں, یہ جو خاص جہاز ہوتا ہے, اس میں سیٹیں ذرا الگ سی ہوتی ہیں. پرائم منسٹر کا جو جہاز ہوتا ہے, اس میں ایک بینچ ٹیبل ہوتی ہے, اور لوگ آمنے سامنے بیٹھ سکتے ہیں, جیسے ٹرین کی سیٹیں ہوتی ہیں ویسے ہم آمنے سامنے بیٹھ گئے. خواجہ آصف ونڈو پہ بیٹھا تھا, میاں صاحب آئل پہ بیٹھے تھے, میرے لیفٹ پہ ونڈو پہ ملٹری سیکرٹری بیٹھا تھا, میں میاں صاحب کے بالکل آمنے سامنے تھا. تو مجھے میاں صاحب نے آ کے بلایا, اور میں بیٹھا. مجھے میاں صاحب نے کہا آپ فوج کو بہت کور کرتے ہیں. اب یہ اسیسمنٹ بالکل صحیح تھی, کیونکہ میں بالکل فوج کو ان دنوں میں بہت کور کرتا تھا. ہمارے پروگرام کا نام ہی محاذ تھا, اور فوج کے جو دیگر محاذ ہیں بلوچستان میں, کشمیر میں, وزیرستان وغیرہ میں, وہ ان دنوں میں ایک ملٹری آپریشن آپ کو یاد ہوگا, آپریشن میرا خیال ہے اس کا نام تھا راہ راست اور راہ نجات. وہ دونوں جو تھے وہ ختم ہو رہے تھے. پہلے راہ راست ہوا تھا, پھر راہ نجات ہوا تھا. تو وہ اس کی پہلی اینیورسری ہوئی تھی, یا ہونے والی تھی ہفتے 10 دن میں. اور وزیرستان سے یہ جو دہشت گردی کا جو جن ہے, یہ لگ رہا تھا, ابھی تک تو نہیں نکلا, مگر لگ رہا تھا کہ کم از کم ان دنوں میں پاک فوج حاوی ہو گئی تھی, فاتح ہو گئی تھی. مگر ساتھ ساتھ ایک سیاسی پنگا بھی چل رہا تھا. مجھے پتہ سمجھ آ گئی کہ جو یہ گفتگو ہے تھوڑی سی سیاسی ہونے والی ہے. تو میں نے کہا جی میاں صاحب بالکل, میں کور کرتا ہوں. ابھی میں وزیرستان سے آیا ہوں, آرمی کے فلانے ڈویژن کے ساتھ تھا. ابھی میں بلوچستان سے آیا ہوں, آرمی کے فلانے بریگیڈ کے ساتھ تھا, ایف سی کے فلانے فارمیشن کے ساتھ تھا. انہوں نے کہا اچھا گڈ. تو ادھر کون جنرل تھا؟ میں نے کہا یہ تھا. اچھا ادھر کون جنرل تھا؟ میں نے کہا جی وہ تھا. تو پہلے تھوڑا سا اسیس کیا کہ میں فوج کو کتنا جانتا ہوں. تو جیسے یہ برادریوں کو جانتے ہیں ویسے میں فوجیوں کو جانتا ہوں. تو میں نے اچھا وہ جنرل کون ہے؟ میں نے
बताया वो जनरल ये, अच्छा वो जनरल कैसा है, मैं कहा जी ये जनरल वैसा है। तो बात हो रही थी जैसे आम लोगों में होती है, मगर अगेन मियाँ साहब थोड़ा सा वो कर रहे थे। फिर 5-10 मिनट गप लगा के मियाँ साहब ने मुझसे पूछा कि एक बात बताइए कि फौज के बारे में क्या किया जाए। अभी बहुत बड़ा सवाल है, फौज के बारे में क्या किया जाए, वो भी पाकिस्तान का सर्विंग प्राइम मिनिस्टर जिसके साथ फौज की कशीदगी है, सिविल मिलिट्री ब्रेकडाउन हुआ है, पैनामा लीक्स हो रहे हैं, पंगा पड़ा हुआ है। मैंने कहा सर फौज के बारे में क्या किया जा सकता है, फौज के साथ आपको फौज को साथ ही लेकर चलना पड़ेगा। यू कैन नॉट विश अवे द आर्मी, फौज के साथ ही आपको टैकल करना पड़ेगा और हैंडल भी करना पड़ेगा, केयरफुली भी हैंडल करना पड़ेगा, और ऑब्वियसली अपनी जो आपकी सियासत है वो भी करनी पड़ेगी। तो कहते हैं कोई कोई एडवाइस दें ना, ऐसे कहेंगे कुछ बोले ना, कुछ बताएं। अच्छा, अब ये अजीब सी ऑकवर्ड सी सिचुएशन है, मैं तो पीछे बैठा हुआ था अपने एडिटिंग कर रहा था जो हमने इंटरव्यू किया था, मुझे तो नहीं याद, मुझे नहीं अंदाजा था कि ये मुझसे प्राइम मिनिस्टर पूछ लेगा कि मैं सिविल मिलिट्री ब्रेकडाउन पे मैं अपनी थ्योरीज प्रेजेंट करता फिरूं। तो मैंने मियाँ साहब को कहा, मैं कहा मियाँ साहब मैं प्रिपेयर्ड नहीं हूं, मगर एक आइडिया है, अगर मैं, तो इन्होंने आसिफ ख्वाजे को देखा, ख्वाजा आसिफ को देखा, ख्वाजा आसिफ ने नोट किया, डिफेंस मिनिस्टर था ख्वाजा आसिफ, इंपॉर्टेंट पोजीशन पे था। तो मैंने कहा जी, मैं कहा मियाँ साहब अगले हफ्ते, पता नहीं हफ्ते में 10 दिन में ये जो राय निजात की जो पहली साल एनिवर्सरी है ये होने वाली थी, और आ गया था हमारे नेट में, आ गया था हमारे नेटवर्क में कि उधर राहील शरीफ जाके उधर नारा शारा लगा के नमाज पढ़ के वेपन्स डिस्प्ले करके और तिके शिके लड़कों के साथ, जो एक ट्रेडिशन है कि जब भी आर्मी चीफ जाता है उधर खाना होता है, उधर नमाज होती है, उधर नारे शारे लगते हैं कि हम फतेह हो गए। मैं कहा मियाँ साहब ये आप राहील शरीफ को अकेले ना करने दें, ये अगले हफ्ते 10 दिन में जा रहा है। तकरीबन 1.5 पौने 2 घंटे की हेलीकॉप्टर फ्लाइट है मीरान शाह में, उधर आप लैंड करेंगे, 1.5 पौने 2 घंटे 2 घंटे की फ्लाइट है, MI-17 आपको उठाएगा प्राइम मिनिस्टर हाउस से, 2 घंटे आप फ्लाई करेंगे, घंटा 1.5 घंटा आप जमीन पे खड़े होंगे, नमाज पढ़ेंगे लड़कों के साथ, आप नारा लगाएंगे, वो जो टोपी होती है वो जो फौजी वो जो देते हैं आपको सेरेमोनियल, उस पर लिखा होता है ऑपरेशन का नाम, वो आप पहनेंगे, एक नारा लगाएंगे, उधर वेपन्स डिस्प्ले होगा, लड़कों के साथ तिक्के शिक्के खाएंगे, आपको डेव हेडक्वार्टर से निकलने की जरूरत भी नहीं है, सेफ भी है, नारा लगाएंगे, नारा तकबीर, अल्लाह अकबर, पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, और एक स्पीच करेंगे। उस स्पीच में आप डेफिनेटली क्लेम करेंगे कि ये जो विक्ट्री है ये खाली फौज की नहीं है, मगर पाकिस्तान की अवाम की भी है, पाकिस्तान की हुकूमत की भी है, जिसने पार्लिमानी पावर्स दी हैं, फौज को फंड किया है, फौज को इस ऑपरेशन के लिए स्पेशल पावर्स दी हैं, फौज को सपोर्ट किया है, और फौज के शाना बशाना पाकिस्तान का अवाम भी लड़ा है। इसमें जो सिविल मिलिट्री पैरिटी है वो भी आ जाएगी। और खुलासा मेरा ये था, मैं मियाँ साहब 2 घंटे जाने के हैं, 1 घंटा ऑन द ग्राउंड है, 2 घंटे आने के हैं, 5 घंटे का काम है, मगर काम बड़ा जरूरी है ये। अच्छा, मैंने जब बोली है, अब मैं समझा मैंने बड़ा मतलब ठक करके मैंने इम्प्रोवाइज करके एक जबरदस्त सियासी आइडिया दिया है। इसमें पाकिस्तान की बालादस्ती, पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस की रिस्पेक्ट, पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री जो कायदीन हैं उनकी सेम पेजेडनेस, हर चीज नजर आ रही है। अच्छा, ये मियाँ साहब ना मुझे ऐसे देख रहे थे, मुझे ऐसे देखते हैं, फिर ख्वाजा आसिफ को देखते हैं। ख्वाजा आसिफ ने ना पंजाबी में, क्योंकि वो पंजाबी में एक दूसरे से बोलते हैं, ख्वाजा आसिफ ने ऐसे करके कुछ खुसफुस की मियाँ साहब के कान में, कुछ 5-10 सेकंड। अच्छा, मुझे नहीं आवाज आई कि क्या मियाँ साहब को कान में कह रहे हैं। अच्छा, मियाँ साहब मुझे देख रहे हैं, ख्वाजा आसिफ ऐसे उनके कान में कोई खुसफुस कह रहा है। मियाँ साहब ने वो जब खुसफुस उसकी जब पंजाबी में खत्म होगी ख्वाजे की, मियाँ साहब ने मुझे कहा, ठीक है खान साहब, थैंक यू, आप जा सकते हैं। अच्छा, इसके बाद मुझे मियाँ साहब की तरफ से कोई इंटरव्यू का या कोई साथ ट्रैवल करने का कोई इनविटेशन नहीं आया, बाय द वे। इसके बाद ऑब्वियसली जो कशीदगी है, पैनामा ट्रायल्स जो हैं, पैनामा लीक्स जो हैं, वो ज्यादा हो गई, और फिर वो जो केस है वो चला, और इवेंचुअली आपको याद है, आपको पता है, मियाँ साहब को सजा हो गई, और वो सजा वो भुगतते भुगतते बेचारे इधर लंदन तक पहुंच गए। मगर ये जो दूसरी कॉन्वर्सेशन थी, ये ठीक ठाक लंबी कॉन्वर्सेशन थी। इसमें मियाँ साहब ने एक
आई गेस एक नए एडवाइजर की बात एक पुराने एडवाइजर की बात से कंपेयर की, और ऑब्वियसली ख्वाजा आसिफ जो है उसकी जो रेपुटेशन है, उसने फौजियों को पार्लियामेंट के फ्लोर पे गालियां दी हुई हैं, तो ख्वाजा आसिफ की जो एडवाइस है वही शायद भारी रही मेरी एडवाइस के ऊपर। और ऑब्वियसली मियाँ साहब नहीं गए थे, वो वजीरिस्तान, मीरान शाह वो नहीं गए, राहिल शरीफ अकेला ही गया, द रेस्ट इज हिस्ट्री, बाकी तारीख गवाह है। मगर इस सब में ये जो सिविल सुप्रेमेसी की जो क्वेस्ट है, इसके बारे में एक और आखिरी कहानी है, और फिर मैं खत्म करता हूँ, अब खुलासा देता हूँ, अपना इदारिया आज पेश करता हूँ। एक और ट्रिप हुई, ये जब सेम पेज पे थे, ये वो इमरान खान वाला सेम पेज नहीं, ये नवाज शरीफ और राहिल शरीफ वाला सेम पेज था। सीपैक, जिसको अब 10 साल हो गए हैं, सीपैक लॉन्च हुआ, जनाब बलूचिस्तान और दीगर और हमारे जो सूबे हैं, गिलगित बल्तिस्तान वगैरह भी मियाँ साहब गए थे, मैं भी उनके साथ गया था। मगर एनीवेज एक मशहूर एक तस्वीर एक शाया हुई थी, अब आप लोगों को याद है नहीं याद, हमें तो याद है, तुम्हें याद हो या ना याद हो, एक मशहूर तस्वीर शाया हुई, ये जब एक दोनों चीफ और मियाँ साहब साथ गए बलूचिस्तान, तो उधर इन्होंने फौजियों ने एक रोड बनाई थी सीपैक के लिए, उस रोड पे राहिल शरीफ ने जीप चलाई था, ओपन ओपन एयर जीप थी, मियाँ साहब साथ बैठे हुए हैं, राहिल शरीफ गाड़ी चला रहा है, मियाँ साहब साथ बैठे हुए हैं, और मियाँ साहब और पीछे वो फौजी गार्ड खड़े हुए हैं, और वो तस्वीर जो है डॉन और दीगर और जो हमारे अखबार हैं उनके फ्रंट पेज पे अगले दिन छपी थी। मेरा फॉलो अप इंटरव्यू था, और ये जो तस्वीर है ये बड़ी मशहूर तस्वीर थी जो हर जगह चल रही थी। अगले ही दिन अ, तस्वीर पिछले दिन ले गई, और उसी दिन जिस दिन छपी अगले दिन, उसी दिन मैं प्राइम मिनिस्टर हाउस में मेरा इंटरव्यू था। मैं प्राइम मिनिस्टर हाउस इंटरव्यू करने गया, तो मुझे एग्जैक्टली अब पता नहीं, ऑब्वियसली आप में से बहुत सारे लोग हैं जो प्राइम मिनिस्टर हाउस नहीं गए। तो प्राइम मिनिस्टर हाउस एक पाकिस्तानी, एक आम पाकिस्तानी, आम तो नहीं, एक बड़े खास, बड़े जबरदस्त मार्बल फ्लोर्स हैं उसके, जो भी ये टाइल शाइल्स लगे हुए हैं, कालीन शालीन, दिस दैट ये वो। आप जब जाते हैं, एक बहुत बड़ा सा फॉयर होता है, राइट की तरफ प्राइम मिनिस्टर के ऑफिसेज हैं, लेफ्ट की तरफ प्राइम मिनिस्टर के पर्सनल जो घर है उसका वो है। तो मैं जब अंदर गया, तो मैं राइट की तरफ होने ही वाला था, तो मेरी टीम मेरे साथ थी, तो मुझे दानियाल अजीज मिले सामने ही फॉयर में। दानियाल अजीज उस वक्त मिनिस्टर थे मियाँ साहब की कैबिनेट में। तो डैनी मैं उसे कहता था, तो डैनी ने मुझे रोक लिया। डैनी ने कहा, ओए तू किधर जा रहा है? मैं कहा मैं, कहता यार जरा 2 मिनट इधर आ, मतलब फैमिली वाली विंग में। मैं कहा अच्छा रियली, क्यों? मेरा इंटरव्यू है यार, लेट हो जाऊंगा। नहीं नहीं, वो हमने आगे बता दिए, जरा 2 मिनट इधर आ जा। मैं अंदर चला गया, मुझे नहीं पता था कि एक सिटिंग मिनिस्टर मुझे फैमिली विंग में क्यों ले जा रहा है। एनीवेज, फैमिली विंग में गए, तो पहला जो उनका जो फैमिली का जो एक लिविंग रूम टाइप है, वो जिधर मैं पहले गया हुआ था, um, वो एक्चुअली उन दिनों में मरियम नवाज शरीफ साहिबा का दफ्तर था, उनका इंफॉर्मेशन सेल बना हुआ था। उसमें मैं जब अंदर गया, तो एक तरफ मैंने, जैसे ही मैं अंदर गया, तो बहुत सारे टीवी, कुछ 9 टीवी, बड़े बड़े ना 9 टीवी लगे हुए थे, बहुत इस टीवी से भी बड़े, और वो सब पे पाकिस्तान के डिफरेंट चैनल्स जो है ऑन हुए हुए थे, जियो, ARY वगैरह सब चल रहे थे। वो लेफ्ट पे था। राइट पे जो है वो क्लासरूम की तरह एक एक सीट लगी हुई थी, जैसे क्लासरूम में होती है, और उस पे दीगर मिनिस्टर्स बैठे हुए थे। ये छोटी मरियम बैठी हुई थी, बाकी दीगर और कुछ मिनिस्टर्स बैठे हुए थे, छोड़े कौन थे। और बीच में एक दो सीटें लगी हुई थी, और एक टेबल थी, कॉफी टेबल, और कॉफी टेबल पे चाय रखी हुई थी, और वो डॉन का अखबार पड़ा हुआ था, जो उस दिन का अखबार था जिसपे वो ये तस्वीर शाया हुई थी, और सामने मरियम नवाज शरीफ बैठी हुई थी। तो मुझे बुलाया गया, मुझे दानियाल ने, मरियम ऑब्वियसली खड़ी नहीं हुई, ना उन्होंने मेरे साथ हाथ मिलाया, जो एक तहजीब पाकिस्तानी औरत की होती है वही उन्होंने दिखाई, और मैं मुझे कहा क्या खान साहब प्लीज तशरीफ रखें। मैं बैठ गया। अच्छा, मुझे नहीं पता था क्या हो रहा है, कि पता नहीं जॉब इंटरव्यू हो रहा है, कुछ और हो रहा है, तो मैं तमीज से जाके बैठ गया। टीवीज चल रहे थे, मरियम नवाज टीवीज देख रही है, सबसे मेरा तारुफ कराया, जैसे मैं मिनिस्टर से पहले नहीं मिला था, मैंने सबको सलाम का जवाब दिया, तारुफ हुआ। फिर चाय सर्व हुई, चाय जनाब मैंने पी, समोसे शमोसे थे, पेस्ट्रीज थी, वो मैंने खाए, बड़ा मुझे मजा आया। स्मॉल टॉक हुई, वही जो इनके वालिद साहब की आदत है, आप कौन हैं, किधर के हैं, बच्चे, बीवी, बाप, माँ, बहन, भाई, ऑल ऑफ दैट, ये सब जब हो गया, मुझे समझ नहीं आ रही थी, मैं बार बार घड़ी भी देख रहा था, क्योंकि वजीर आजम साहब के साथ मेरा इंटरव्यू था, जो ऑब्वियसली मुझे नहीं करने की इजाजत दी जा रही थी। ये सब करके जो अखबार है, वो जो इनकी तरफ पड़ा हुआ था, मरियम नवाज शरीफ ने
जिस पे तस्वीर शाया हुई थी इनके वालिद साहब की और आर्मी चीफ की, कि आर्मी चीफ गाड़ी चला रहे हैं और वालिद साहब साथ बैठे हुए हैं। ये इन्होंने अखबार ऐसे ट्विस्ट करके मेरी तरफ किया और मुझसे अंग्रेजी में पूछा कि व्हाट डू यू थिंक ऑफ दिस, इसके बारे में क्या ख्याल है। अच्छा, एक तो ये दोनों बाप बेटी एग्जाम लेने में बड़े माहिर हैं, तो मुझे पता था ये एग्जाम वाला ही सवाल है। फिर मुझे समझ नहीं आई, तो ऑब्वियसली जो जब समझ कुछ नहीं आती तो मेरा जो डिफॉल्ट मैकेनिज्म है वो यही है कि भाई जो भी इस वक्त दिमाग में आ रहा है ना, सच सच बता दो। तो मैंने कहा बीबी, मैडम, मैंने कहा मैडम, आई थिंक इट्स ग्रेट, इट्स अंग्रेजी में बोला मैंने, मुझे याद है, मैंने कहा आई थिंक इट्स ग्रेट, इट शोज civil military parity. It shows that civilians and the army are on the same page, on the same road, on the same way, on the same path to progress. मतलब कि बीबी, मेरे ख्याल से ये जबरदस्त तस्वीर है, इसमें जो फौजी और जो सिविलियन लीडर्स हैं वो एक साथ बैठे हैं, एक ही राह पे गामजन हैं, एक ही पेज पे हैं, और जबरदस्त सी बात है के साथ पहली ऐसी तस्वीर मैंने नहीं देखी है। इट्स ग्रेट, जबरदस्त है कि सीपैक खाली खाली फौजी प्रोजेक्ट नहीं है या मुफ्ती प्रोजेक्ट नहीं है, सीपैक पाकिस्तानी प्रोजेक्ट है, तो जबरदस्त। इस पे इन्होंने अखबार अपनी तरफ वापस कर लिया। इन्होंने कहा हाँ दैट्स ओके, मेरी बात का उन्होंने एक्नॉलेज किया, मगर व्हाट डू यू थिंक ऑफ राहील शरीफ ड्राइविंग, अंग्रेजी में मुझसे पूछा। तर्जुमा के वो तो ठीक है, आपकी बात सही है, मगर राहील शरीफ गाड़ी चला रहा है, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है। मैंने कहा जी इट्स आर्मी व्हीकल, फौजी गाड़ी है तो राहील शरीफ को ही चलानी चाहिए, ये मैंने बोला। तो इन्होंने अखबार उठाया, मुझे नहीं देखा, मैं इधर बैठा हुआ था, मुझे अखबार पे देखा, कहती, फिर उर्दू में बोला, कहती हैं वो तो ठीक है खान साहब, वो तो ठीक है खान साहब, मगर जिधर के हम हैं उधर नौकर ही गाड़ी चलाता है। इस पे लगता था उस उन 7-8-10 मिनटों में तो एक तरफ, मगर ये जब बात हुई तो लगा कि कमरे से ऑक्सीजन निकल गया है। मरियम नवाज ने इस तरीके से राहील शरीफ के बारे में ये बताया मुझे, बेसिकली कहा जिस तरीके से, जिस एम्पीरियसनेस से उन्होंने ये बात की, जिस जलवे से ये बात निकली कि राहील शरीफ एक नौकर है और उनका जो उनके जो वालिद साहब हैं वो प्राइम मिनिस्टर हैं, उससे एक चीज मुझे वाजे हुई। ये बड़ा अरसा मैं इस इंटरेक्शन पे सोचता रहा कि मरियम ने मुझे कहा क्या है। एनीवेज, इसके बाद मीटिंग खत्म हुई, मैंने आगे जाके मियां साहब का इंटरव्यू जो भी था करना था कर लिया, मगर इससे एक चीज वाजे हुई मुझे कि ये जो इनका एटीट्यूड है कि ये जो सिविलियन सुप्रीमेसी जो ये बेचते हैं, ये कि बाकी सब नौकर हैं, फौजी जो हैं वो नौकर हैं, सिविलियंस जो हैं वो रूल करते हैं। एक तो ये एटीट्यूड जो है, ये इट्स लेस अबाउट सिविलियंस, ये आपके लिए मेरे लिए कम है और ये इनके लिए ज्यादा है, क्योंकि ये बड़ी एक मुझे जिस मैंने एक लफ्ज अभी इस्तेमाल किया, इम्पीरियसनेस, एक इम्पीरियस का मतलब है कि ऑलमोस्ट एक शहनशाह जैसे एक सोचता है, उस तरीके से जैसे रॉयल्स सोचते हैं, उस तरीके से ये इन्होंने बिहेव किया इस तस्वीर को देख के मरियम ने। और शायद इंग्लैंड में रह रहा कि इनकी आदत रॉयल्स वाली ही हो गई है कि ये इंटाइटल्ड हैं पाकिस्तान को रूल करने के लिए, और ये आज शायद वाजे है, क्योंकि ये जो इलेक्शंस हैं लग रहा है जो जनवरी में होने हैं, ये सिर्फ एक फॉर्मेलिटी है। क्योंकि एक चीज तो क्लियर है कि मियां साहब ने आना ही आना है, जिस तरीके से उनका इस्तकबाल हो रहा है, जिस तरीके से उनके लिए रेड कार्पेट एस्टैब्लिशमेंट और जुडिशरी बिछा रही है, जिस तरीके से उनकी बेलें हो रही हैं, ये चीज अभी नहीं, हफ्तों से महीनों से वाजे है। देखें, पीएमएल नून की जो ताकत है उसको समझने के लिए आपको एक लफ्ज को आज तोड़ना पड़ेगा, उसकी जांच पड़ताल करनी पड़ेगी। ये लफ्ज है एस्टैब्लिशमेंट। एस्टैब्लिशमेंट क्या है? हर मुल्क की एस्टैब्लिशमेंट होती है, उसमें अलग अलग लोग होते हैं। पाकिस्तानी समझते हैं कि हमारी एस्टैब्लिशमेंट में सिर्फ फौजी हैं, ये हमारी बहुत बड़ी गलती है। आज थोड़ा सा एस्टैब्लिशमेंट के बारे में दो मिनट लूंगा। एस्टैब्लिशमेंट है क्या? एस्टैब्लिशमेंट को अगर समझना है तो आपको पाकिस्तान का ब्रेक डाउन करना पड़ेगा। कम मिसालें हैं इस पिछली सदी में, कम ममालिक हैं जिसमें
جو 60-70% جو ایک پاپولیشن ہے، اب میں پنجاب کی بات کر رہا ہوں، اس کے پاس ہر چیز کا 60-70% ہے، 60-70% آبادی ہے، 60-70% اس کے پاس زمین ہے، 60-70% سے زیادہ ہی اس کا جو ٹیکس شیئر ہے وہ لیتی ہے، کھاتی ہے، 60-70% گدھا ہے، 60-70% گھوڑا ہے، 60-70% ہونڈا ہے، 60-70% ٹویوٹا ہے، 60-70% موٹر سائیکل ہے، 60-70% رکشا ہے۔ 60-70% آبادی سے لے کر اس کے پاس 60-70% آف ایوری تھنگ ہے، مگر باقی اداروں میں وہ 60-70% نہیں ہے۔ باقی اداروں میں وہ تقریباً 90-95-100% ہے۔ فوج تقریباً آج پوری ہی پنجابی ہے۔ میں فوجی جنرلز کی بات کر رہا ہوں، جوان کی نہیں۔ یس، فوج میں بہت پٹھان بھی ہے، اب بلوچ بھی ڈالنے لگ گئے ہیں، سندھی کم ہے، مہاجر اور بھی شاید کم ہے، مگر ہندوستانی فوج کے بنسبت فار ایگزامپل پاکستان کے جو جنرلز ہیں آج، جو کور کمانڈرز ہیں، جن پہ پچھلے دنوں پہ میں نے ایک شو بھی کیا تھا، جو 9 آپ کے کور کمانڈر ہیں، باقی جو ہیں آپ کے پرنسپل سٹاف آفیسرز ہیں، اور باقی جو 3 سٹار جنرلز ہیں، ان سب کو ملا کے ایک بھی 3 سٹار جنرل آج پشتون یا کوئی اور قوم سے تعلق نہیں رکھتا۔ مگر وہ فوج پہ ہم بات کر لیں گے۔ ہم اوورآل بات کرتے ہیں کہ یہ جو صوبہ ہے جس کا نام پنجاب ہے، جس کو ہمیں سمجھنا ضروری ہے، کیونکہ اس کو اگر نہیں سمجھا، اس کا رول پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ میں نہیں سمجھا، تو پھر ہم پاکستان کو نہیں سمجھ سکتے۔ اس صوبے نے جو زیادتیاں کی ہیں باقی چھوٹے صوبوں کے ساتھ، وہ تو ٹھیک ہے، وہ اس کی تاریخ گواہ ہے۔ اس وقت میں اپنی کراچی والی ٹوپی یا اپنا بلوچستان والا چوغا یا اپنے پشتون روٹس پہ نہیں جاؤں گا۔ اس وقت میں خالی آپ کو موٹا موٹا بریک ڈاؤن کر کے نمبر کرنچنگ ہی کرتا ہوں کہ ایک صوبہ ہے جو پچھلے 75-76 سال سے 60-70% کے بیسس پہ انہی ہی بارڈرز پہ، جو بارڈرز انگریزوں نے بنائے تھے، انہی بارڈرز پہ چل رہا ہے۔ حالانکہ ساتھ والا ملک، جس کے آج میرا خیال ہے 29 یا 30 صوبے ہو گئے ہیں، انڈیا کی بات کر رہا ہوں، وہ ابھی بھی اپنے صوبوں کو توڑ رہا ہے۔ انگریزوں سے، ادھر سے لنڈن کی جو لیگسی ہے اس کو چینج کر رہا ہے، کیونکہ گورے نے اپنے حساب سے رول کرنے کے لیے صوبے بنائے تھے، آپ نے وہ صوبے نہیں توڑے۔ بڑی مشکل سے ایک صوبے کا نام چینج کیا، وہ بھی صوبہ انگریز نے نام رکھا ہوا تھا، نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس، انگریزی میں نام رکھا ہوا تھا۔ اس کا نام آپ نے صوبہ سرحد ایسی رکھ دیا کیونکہ انگریز اسے سرحد کہتا تھا، کیونکہ اس کی سرحد تھی، ہماری سرحد نہیں تھی وہ۔ مگر اینی ویز، پھر بات کرتے ہیں کہ میاں صاحب کا اس اسٹیبلشمنٹ میں کیا رول ہے۔ یہ عجیب سی بات ہے کہ 60-70% ایک صوبہ اتنے عرصے سے ہر چیز پہ زوری کر رہا ہے، مگر ایک فیملی ہے جو پاکستان کی تاریخ، پاکستان کی 76 سالہ تاریخ ہے، 76 سال ایک طرف، اور یہ تقریباً جو 40 سال سے ہمارے اوپر حاوی ہوئے ہیں، ایک فیملی ہے جو 60-70% کی تاریخ کے اوپر بھی 60-70% وقتاً چھائی ہوئی ہے۔ 1980 کی دہائی سے اب تک ایک فیملی پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کو لگ بھگ چلا رہی ہے۔ یس، بیچ میں ادھر ادھر چلے گئے ہیں، جلا وطن ہوئے، مگر واپسی ان کی ہمیشہ لوڈڈ ہوتی ہے، ضروری ہوتی ہے، آلموسٹ انیویٹیبل ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ایک پیرلل اسٹیبلشمنٹ میاں محمد نواز شریف، اس کے خاندان وغیرہ نے کھڑی کی ہے۔ اس میں میجسٹریٹ ہیں، اس میں پٹواری ہیں، اس میں جوڈیشری ہے، اس میں بیوروکریٹ ہے، اس میں پولیس ہے، اس میں نرسوں کی یونینز سے لے کر ٹیچرز کی یونینز تک ہیں۔ وہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی اتنا ہی حصہ ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا۔ اب ان کا آپ جڑاؤ کر دیں پنجابیت کے لقب کے نیچے، تو ان کے جو دھندے ہیں، بزنسز ہیں، زمینیں ہیں، جائیدادیں ہیں، فیکٹریز ہیں، وہ سب نظر آتی ہیں۔ کبھی لاہور کی سرور روڈ پہ چلیں جا کے، اگر آپ کو الاؤڈ ہو لاہور کینٹ انٹر کرنا، میں ادھر رہا ہوں 2-2.5 سال، جو گھر ہیں وہ نظر آتے ہیں۔ چودھری صاحب کا گھر ایڈمرل صاحب کے گھر کے ساتھ ہے، ایڈمرل صاحب کا گھر جنرل صاحب کے گھر کے ساتھ ہے، جنرل صاحب کا گھر اوان صاحب کے گھر کے ساتھ ہے، اوان صاحب کا گھر ایک اور چودھری صاحب کے گھر کے ساتھ ہے۔ ان کی بیٹیاں ایک دوسرے کے گھر میں بیائی ہوئی ہیں، ان کی جائیدادیں، فیکٹریز ساتھ ہیں۔ یہ خالی فوجیوں پہ کو جو ہم بلیم کرتے ہیں، ٹھیک ہے، بالکل کرنا چاہیے، مگر اس سب میں ایک پنجاب کی ایلیٹ بھی ہے، ایک لینڈڈ انڈسٹریل ایلیٹ ہے۔ ایک بندہ ہے آج کل جس کی ہر میاں صاحب کی آج کل جو تصویر چل رہی ہے، وہ بندہ جو ہے، اس بندے کے بارے میں ایک الگ شو کروں گا، وہ تقریباً ہر تصویر میں ساتھ ہے۔
یہ مڈ جیک کا اونر ہے. مڈ جیک بہت بڑی تیل کی پروسیسنگ کی کمپنی ہے. پیٹرول پمپس وغیرہ، تیل، گیس، انرجی وغیرہ کے پروجیکٹس کرتے ہیں. یہ انہی کے ساتھ ہی جلا وطن ہوا تھا، اور اب پچھلے دنوں میں اس کی فیملی بھی واپس آ گئی ہے، یہ بھی واپس آ گیا ہے، اور اب میاں صاحب کو واپس لا رہا ہے. بگ منی، بگ پنجاب منی از واٹ میاں صاحب بینکس آن. اور یہ جو بگ پنجاب منی ہے، اس میں جو تھوڑے بہت اس کے جو ٹوٹے ہیں وہ کر کے پھر جنرلز کو جو خریدا اور بیچا جاتا ہے، اور اس کو پھر جب کمپاؤنڈ کیا جاتا ہے عربیوں کے اربوں سے، تو وہ پھر میاں محمد نواز شریف جیسا تو پھر کوئی کھلاڑی لگتا ہے پیدا نہیں ہوا. اس سب کو سمجھنے کے لیے پنجاب میں جو ہولڈ ہے میاں کا، وہ ایک ہی بندے نے توڑا ہے. اس بندے کو انہوں نے الگ کر دیا ہے. اب عمران خان نے بڑا کلیئر تھا. عمران خان پچھلے اپنے آخری دنوں میں جب وہ آزاد تھا، آزاد تو خیر وہ اب بھی ہے، آزادی جو ہے آپ کے ادھر ہوتی ہے، آزاد آپ سلاخوں کے پیچھے بھی آزاد ہی ہوتے ہیں، اور وہ واقعی آزاد ہے. شاید اس لیے اسے سامنے نہیں لانا چاہ رہے آپ کے، کیونکہ وہ بندہ جو ہے وہ نفسیاتی طور پہ آزاد ہے، اگر وہ فزیکلی آزاد نہیں ہے. تو اینی ویز، میاں خان صاحب نے تو بڑا کلیئرلی کہا تھا کہ سٹیپ بائی سٹیپ بتایا تھا، جیسے وہ پتہ نہیں وہ کوئی کسی کرکٹ میچ کی کامنٹری کر رہے ہیں کہ پہلے یہ آئے گا، جیسے بیٹنگ لائن اپ بتا رہے ہیں کہ پہلے بابر آئے گا، پھر رضوان آئے گا، پھر سعود آئے گا، پھر یہ ہوگا، پھر وہ ہوگا. جیسے ایک فکسڈ میچ کے بارے میں ایک بکی آپ کو بتاتا ہے، ویسے پتہ نہیں خان صاحب کو کوئی خواب آیا تھا یا کافی کلیئر تھا کہ کیا ہونے والا ہے، کہ پہلے مجھے اندر کریں گے، پھر اپنے کیس معاف کروائیں گے، پہلے لاز بنائیں گے، پھر مجھے اندر کریں گے، کیس معاف بنائیں گے، الیکشن کمیشن دس دیٹ، پھر میں اندر چلا جاؤں گا. پھر جب ان کے پاس کلیئرٹی آئے گی کہ ہر چیز، جو بندہ ہے جو اپوزیشن کا لیڈر ہے وہ فارغ ہو گیا ہے، کیس معاف ہو گئے ہیں، بلیں تیار ہیں، جج تیار ہیں، اچھا چلو اب میں آتا ہوں. اور یہی ہوا، کیونکہ عمران نے ایک چیز بولی تھی، میاں صاحب ڈز ناٹ لائک ٹو پلے فیئر. عمران اپنا بار بار ایک قصہ سناتے ہیں. میاں صاحب کے ساتھ ایک بار اپنی جوانی میں، دونوں جوان تھے، میاں صاحب میرا خیال ہے اس وقت چیف منسٹر تھے، عمران خان صاحب اپنے ٹیم کے کپتان تھے. لاہور جمخانہ میں ان دونوں کا ایک میچ ہوا، اور obviously عمران خان صاحب ٹیم کے کپتان تھے، دنیا کے اس وقت شاید سب سے نامور کھلاڑی تھے. ان کو انوائٹ کیا گیا لاہور جمخانہ میں. میاں محمد نواز شریف نے اپنے امپائر بقول عمران کے کھڑے کر دیے، کیونکہ وہ نہیں چاہ رہا تھا کہ نیوٹرل امپائر ہوں، کیونکہ وہ چیف منسٹر تھا، وہ لاہور جمخانہ کا پیٹرن ہوتا ہے، پیٹرن ان چیف ہوتا ہے، وہ جو بھی کرنا چاہے کر سکتا ہے. مگر وہ تو کرکٹ میچ ہے، خیر ہے، کوئی نہیں. مے بی دیٹس واٹ وی ڈیزرو، کہ ایک بندہ جو فیئر پلے نہیں کرے وہ آج ہمارے اوپر حاوی کیا جائے. دیکھیں، یہ اس کی بہت ساری تھیوریز ہم نے پہلے ڈسکس کی ہیں کہ نواز شریف کو جو عربی ہیں، ان جو رائلز ہیں ادھر کے جو بادشاہ ہیں، ان کی سپورٹ ہے. نواز شریف نے سالوں سے نہیں دہائیوں سے ادھر انویسٹ کیا ہوا ہے. اپنی بیٹی اس نے بیائی ہوئی ہے، اس چھوٹی بیٹی کی ڈیورس ہو گئی تھی، مگر ایک شہزادے سے اس نے ایک رائل فیملی میں اپنی شادی کروائی ہوئی ہے اپنی بیٹی کی. فیکٹریاں لگائی ہوئی ہیں ادھر، بزنسز ہیں، گھر ہیں، جائیدادیں ہیں. اور اس سب میں جو مڈل ایسٹ کے جو ڈفرینٹ کنگڈمز ہیں، ان کو دیکھا دیکھی میاں صاحب کے پیچھے پیچھے پھر بے نظیر اور زرداری بھی لگ گئے تھے. انہوں نے بھی دیکھا کہ یہ جو ہیں یہ ہمارے پروٹیکٹر ہیں، یہ ہمارے پیٹرن ہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ جو فوج سے ہیں، یہ لوگ ڈائریکٹ ہیں. فوجی جو ہیں وہ ان کی بات سنتے ہیں، فوجی ان کے پاس جا کے سروس کرتے ہیں. اور اب تو ایک روایت بھی بن گئی ہے کہ آرمی چیفز اور ڈی جی جو آئی ایس آئی بنتا ہے، اس کو ایک ولا ہمیشہ سلامی کے طور پہ ملتا ہے، اور شاید ایک نوکری بھی مل جاتی ہے، کوئی کنسلٹنسی مل جاتی ہے. شجاع پاشا کو کنسلٹنسی ملی ہوئی ہے، ظہیر الاسلام کو ادھر پلازا ملا ہوا ہے. obviously آرمی چیف ادھر آج کل جو سابق ہے باجوہ ادھر رہ رہا ہے، راحیل شریف ادھر نوکری کر رہا ہے. تو یہ تو روایت ہے، مگر یہ روایت بنائی کس نے، کیسے بنائی گئی، کس نے دیکھا کہ یہ روایت بننی چاہیے؟ کیا میاں صاحب کا اس میں کوئی ہاتھ تھا فوج کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے؟ لگ تو یہی رہا ہے. میاں صاحب کے بارے میں کہا جا رہا تھا فوج سے لڑائی کرتا ہے، غلط آرمی چیف چوز کرتا ہے، مگر پچھلے جو 2 آرمی چیفز ہیں، یہ جو آرمی چیف ہے اور جو پچھلا آرمی چیف ہے، یہ تو اسی میاں صاحب کے ہی آم، آم، جو آپ کہہ سکتے ہیں نوکر نکلے. تو جو چاہ رہے تھے میاں صاحب، جو مریم نواز کم از کم چاہ رہی تھیں کہ نوکر گاڑی چلا رہا ہے، تو واقعی پچھلے آرمی چیف کو دیکھ کے اور اس آرمی چیف کو دیکھ کے لگتا تو یہی ہے کہ یہ واقعی نوکر ہیں ان کے. اور اب سچویشن ایسی ہے کہ اگر یا تو کوئی
کوئی معجزہ ہو جائے, کوئی میجک ہو جائے, کوئی جادو ہو جائے, جوڈیشری پہ کوئی کچھ نازل ہو اوپر سے. مگر لگ یہ رہا ہے کہ نواز شریف آپ کا اگلا بادشاہ ہے. پرائم منسٹر نہیں کہوں گا, بادشاہ کہوں گا. بادشاہ سلامت آ رہے ہیں کل. But that's the thing, right? I mean, یہ بادشاہ جب بھی آتا ہے مائٹ سے آتا ہے, ذاتیاں کر کے, جنگیں کر کے, سر قلم کر کے لوگوں کا آتا ہے. یہی فرق ہے ایک بادشاہ کی آمد میں اور ایک وزیر اعظم کی آمد میں. بادشاہ جنگیں کر کے لوگوں کو قتل کر کے آتا ہے. یہ ہمیشہ سے رواج رہا ہے دنیا کی کسی بھی حکومت سے بننے سے پہلے. مگر یہ جو رواج ہے, یہ مائٹ از رائٹ کا جو رواج ہے, اس کو اگر ہم کمپیئر کریں آج کل جو جنگ ہو رہی ہے اسرائیل فلسطین میں, یہ اسرائیلیوں کا بھی یہی ہے. ان کو بھی ایک اور کنگ میکر سپورٹ کرتا آ رہا ہے سالوں سے. اگر عربی ہمارے کنگ میکر ہیں تو اسرائیلیوں کے کنگ میکر امریکی ہیں, اور وہ ان کو سپورٹ کرتے آ رہے ہیں. انکنڈیشنل ان کو ملٹری اور ڈپلومیٹک سپورٹ دیتے ہیں, اربوں ڈالر ہر سال دیتے ہیں, ہر قسم کا جدید ہتھیار دیتے ہیں, اس کے ساتھ جو بھی کریں وہ. پھر اقوام متحدہ میں جب شور مچتا ہے تو ان کو پروٹیکٹ کرتے ہیں, ادھر ان کو ویٹو کر دیتے ہیں. سیز فائر کی اگریمنٹ ویٹو کر دی انہوں نے. اور واضح ہے, لگ گیا ہے, اس جنگ کو اب 2 ہفتے تقریباً ہونے والے ہیں, سامنے نظر آنے لگ گیا ہے کہ اسرائیلی جیت جائیں گے, کیونکہ باقی سب کو امریکہ نے چپ کروا دیا ہے. اپنے طیارے بھیج دیے ہیں, اپنے بحری جہاز بھیج دیے ہیں, اپنے لڑکے ادھر بھیج دیے ہیں. اسرائیل کے پاس بھی نیوکلیر ہتھیار ہیں, اس کے اوپر آج تک سینکشن نہیں لگانے دی امریکہ نے کسی کو. امریکہ ایک چھوٹے ڈاکو کے اوپر ایک بڑا ڈاکو آ کے ادھر بیٹھ گیا ہے, اور یہ سب باقی چپ ہو گئے. اور یس, لگ یہی رہا ہے کہ اسرائیلی جو ہیں وہ جیت جائیں گے. کیا کریں گے, یہ خبریں آپ کے سامنے چل رہی ہیں کہ بھئی ان سب کو نکال دیں گے, دوسرا فرنٹ بھی کھول گیا, پھر بھی جو ہے حاوی ہو جائیں گے. انلیس کہ کوئی معجزہ ہو کہ اسلامی دنیا جو ہے وہ یکجا ہو جائے, خطہ جو ہے ایک طرف ہو جائے, اور پھر ان دونوں کو آئسولیٹ کر دیا جائے. مشکل ہے. اور اگر یہ جیت گئے تو وہی ہوگا کہ جیت جائیں گے. باقی جو ہیں لاکھوں جو فلسطینی ہیں وہ سرا میں جا کے ادھر ریفیوجی کیمپس میں رہیں گے, جیسے افغان پناہ گزین بھی رہے ہوئے ہیں, یہ بھی رہ لیں گے. مگر ایک چیز نہیں ہوگی, مڈل ایسٹ کا جو پھڈا ہے, جو مسئلہ ہے, یہ جو ہیٹ ہے, یہ فکس نہیں ہوگی. اور اسی جنگ کی طرح یہ بھی ایک جنگ ہے. آپ آ جائیں, آپ کر لیں کل خطاب, آپ اپنے کیسز معاف کروا لیں, آپ مینار پاکستان سے لے کر الیکشن تک, جنوری تک, آپ روز جو آپ کا جی چاہے کریں, آپ مائٹ از رائٹ کریں, اور آپ بن جائیں جناب چوتھے پرائم منسٹر. آپ کا نام چھپ جائے گا کسی گنس بک میں کہ جی 4 بار جو ہے یہ بندہ پرائم منسٹر بن گیا. ویری گڈ. مگر اس پہ ایک سوال بنتا ہے. آپ عمران کو اندر کر دیں, آپ اس کو مار دیں, آپ جو بھی کریں آپ, بٹ کیا آپ الیکشن جسے آپ کہہ رہے ہیں, اگر یہ جیت گئے, کیا آپ ایکچولی رول کریں گے؟ کیا آپ ایکچولی لیڈر ہوں گے؟ ایک لیڈر میں اور ایک گورنر میں فرق ہوتا ہے. گورنر تو آپ بن جائیں گے جو گورننس کرتا ہے, مگر لیڈر لیڈ کرتا ہے. کیا آپ باقی عمران خان کا جو ہوا ہے, بھوت ہے, اس کا جو جن ہے, اس کو پھر سے بوتل میں بند کر سکیں گے؟ ٹھیک ہے, آپ کا پلان سمجھ آنے لگ گیا ہے. آپ کا پلان ڈرپ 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 کر کے آہستہ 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 آپ کا پلان ہم جیسے بیوقوف پٹھان کو سمجھ آ گیا, تو obviously سب کو, باقیوں کو بھی سمجھ آ گیا ہوگا کہ بھئی آپ کو عربز کی بیکنگ ہے, آپ کو سعودی کی بیکنگ ہے, آپ کو محمد بن سلمان اور محمد بن زید کی بیکنگ ہے, اور آپ کو مودی صاحب کی بیکنگ ہے. انڈیا نے بھی ادھر سے سگنلنگ شروع کر دی ہے کہ بھئی پاکستان کو اگر اس خطے میں نارمل ایک رول کرنا ہے تو وہ مودی صاحب چاہتے ہیں کہ خالی نواز شریف صاحب آئیں, کیونکہ آپ ان کے دوست ہیں. اور یہ جو ٹریڈ نارملائزیشن ہوگی, یہ کسی اور لیڈر کے نیچے نہیں, آپ کے نیچے ہی ہوگی. آپ ہی مودی سے بات کر سکتے ہیں. اور یہ جو عرب انفلکس آئے گا, یہ آپ ہی کے ذریعے آئے گا. آپ ان کو پی آئی اے وغیرہ دے دیں گے, ایئرپورٹس دے دیں گے, پرائیویٹائزیشن کروا دیں گے, اور ادھر آپ ان کے وائس رائے بن جائیں گے. مودی سے بھی آپ کی یاری ہے, عربیوں سے بھی آپ کی دوستی ہے, اور آپ ان کے ادھر وائس رائے بن جائیں گے. اور آپ کے یہ جو باقی ہیں, یہ جو سانڈو جیٹ آپ نے جو پالے ہوئے ہیں, یہ پھر سے فائنانس منسٹر وغیرہ بن جائیں گے. وہی ہوگا.
کیونکہ آپ نے اپنا اسٹریٹجی آپ کی وہی ہے، آپ کی اسٹریٹجی وہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے تھرو آؤ، اسٹیبلشمنٹ کو کنٹرول بھی کرو اور اسٹیبلشمنٹ کو شیپ بھی کرو۔ خواجہ آصف پھر سے ڈیفenس منسٹر ہوگا، وہ بیچارہ احسن اقبال پھر سے بیچارہ اسے آپ پلاننگ دے دیں گے، وہ آپ کا پروفیسر ہے۔ یہ باقی سو ہے، وہ شاید وہ پتہ نہیں زندہ ہے، فوت ہو گیا ہے، سرتاج عزیز کو کہیں سے نکالیں گے، اف ناٹ وہی طارق فاطمی کو آپ وہی ایسے پی ایم بنا دیں گے، سانڈو جیٹھ پھر سے فائنانس منسٹر ہوگا۔ مطلب اٹس دا سیم تھنگ، ہم سب کو واضح ہے کہ ہونے کیا والا ہے، اٹس کوائٹ کلیئر۔ مگر اس سب میں ایک نئی چیز ہو گئی ہے جو پہلے آپ کے ساتھ نہیں ہوئی، کہ آج اسکول کے بچے آپ کے پوسٹرز جو ہیں جو لگے ہوئے ہیں وہ پھاڑ رہے ہیں، اس پہ سیاہی پھینک رہے ہیں۔ یہ بچے ایک دن بڑے ہوں گے میاں صاحب، اور یہ خالی پوسٹر نہیں پھاڑیں گے، یہ خالی سیاہی نہیں پھینکیں گے، یہ نظام کو پھاڑیں گے، یہ بم پھینکیں گے۔ دیکھیں، جمہوریت کو سمجھنے کے لیے اس کو ایک آپ اس کا جز سمجھیں۔ جمہوریت الیکشن نہیں ہے، ووٹ نہیں ہے، جمہوریت ایک غصے کا چینل ہے۔ سب کو غصہ آتا ہے، جب کروڑوں لوگوں کو غصہ آتا ہے تو جو نظام بنا ہوا ہے وہ انہیں ایک چوائس دیتی ہے کہ بھئی آپ کو غصہ آیا ہوا ہے فلانے حکمران پہ، آپ اسے بدل لیں تمیز سے، ایک دن چھٹی کریں، لائن میں لگیں، جا کے ووٹ کریں، دھوپ ہو یا چھاؤں ہو، بارش ہو یا گرمی ہو، جا کے ووٹ کریں اور نظام بدل لیں، اور اپنی جو اگلے 5 سال پھر دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے۔ اگر پھر غصہ لوگ فرسٹریشن جو ہے ان کی، اس کو مگر آپ نے لوگوں کو بند کر دیا ہے، الیکشن ایک فارمیلٹی بنا دی ہے، اور وہ جو فرسٹریشن ہے وہ آپ پہ ہی نکلے گی۔ ابھی تک نہیں نکلی، ابھی تک اکا دکا نکلی ہے، ابھی تک آپ کے جو دوست ہیں جی ایچ کیو والے اور آپ ڈیپینڈ کر رہے ہیں کہ پاکستانی عوام جو ہے وہ کھڑی نہیں ہوگی۔ بات بالکل صحیح ہے، پاکستانی عوام بیچاری پس گئی ہے، ڈر گئی ہے، شاید بغیرت ہے، شاید تھک گئی ہے، کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ 25 کروڑ لوگوں کو ایک حلف نہیں دیا جا سکتا، جاتی ہوگی 25 کروڑ عوام کے ساتھ کہ بھئی آپ سب جو ہیں وہ دلیر ہیں یا آپ سب جو ہیں بغیرت ہیں، یہ نہیں کہا جا سکتا۔ مگر ایک چیز واضح ہے کہ آپ لوگوں نے ڈیپینڈ کیا ہے اس بیسس پہ کہ یہ جو ہیں یہ کھڑے ہونے والی کو نہیں ہے، یہ آپ کی غلطی ہے۔ وقت بدلتا ہے، قوم بھی بدلتی ہے، لوگ بھی بدلتے ہیں، پاکستانی ایک دن کھڑے ہوں گے، ڈیفینیٹلی کھڑے ہوں گے۔ اور ہاں، شاید آپ عمران کو جیسے مینڈیلا کو کیا تھا، آپ اسے 30-35 سال کی سزا دے کے آپ کہیں کہ بالکل غائب کر دیں اسے، جیسے چائنیز کرتے ہیں اپنے لیڈرز کے ساتھ، یا شاید آپ وہ بھٹو والا اس کے ساتھ کریں، اس کو شہید کر دیں۔ وہ شاید آپ نہ کریں کیونکہ وہ بھٹو کی جو روح ہے وہ آج تک زندہ ہے، اور آج تک اس کے بچوں کو ووٹ مل، مگر پھر آپ کے کیلکولس میں یہ کہ اس کے تو آگے پیچھے ہے ہی نہیں، اس کے بیٹوں نے تھوڑی آنا ہے۔ یہ بازی آپ لگتا ہے لے گئے ہیں، اگر آپ واقعی کل آ رہے ہیں اور واقعی ہر چیز آپ کے لیے آرکسٹریٹ ہوگی تو یہ بازی ہے آپ لے گئے ہیں۔ جیسے اسرائیل لگ رہا ہے 10-12 دن اب ہو گئے جنگ کو، اسرائیل بھی لگ رہا ہے کہ یہ بازی لے گیا ہے، مگر جیسے وہ ہزاروں لاکھوں فلسطینی جو ہیں وہ مارے بھی گئے ہیں، شہید بھی ہوئے ہیں اور جلا وطن بھی ہوئے ہیں، مگر یہ جو ہے کچھ زندہ ہیں، کچھ مر گئے ہیں، کچھ بھاگ گئے ہیں، کچھ ادھر ادھر ہو گئے ہیں، مگر ایک چیز ہے کہ کل اسرائیل جیت بھی گیا جیسے آپ جیتنے والے ہیں، تو وہ جو فلسطینی ہیں وہ غصے میں رہیں گے میاں صاحب، اور یہ جو پاکستانی ہیں جن کے اوپر آپ حاوی ہو رہے ہیں یہ بھی غصے میں رہیں گے، اور یہ جو غصہ ہے یہ جنریشنز تک رہے گا، سالوں تک رہے گا، دہائیوں تک رہے گا، اور آپ کی جو یہ بادشاہت ہے یہ ابھی آپ کے لیے تو صحیح ہے، کتنے سال رہ گئے ہیں آپ کے؟ 10-12 اور سال؟ ویسے تو زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے، بٹ 70+ آپ کراس کر گئے ہیں، ایک اور ٹرم ہے آپ کی، چلیں لے لیں، پھر آپ کے بھائی ہیں یار،
उनको हमने देख लिया उन्होंने 16 महीने में क्या किया। आपकी बेटी है तैयार, मेंटली तैयार नहीं है, मगर कम से कम पॉलिटिकली आप उसे तैयार कर रहे हैं। और ये जो बादशाहों वाली जो आपकी रॉयल मेंटालिटी है, जो रॉयल फैमिली है कि बाकी सब नौकर हैं, ठीक है, मगर आपकी रियाया है, इसे मैं अवाम तो नहीं कहूंगा, अब ये जो आपकी रियाया है, इसमें एक गुस्सा रहेगा मियां साहब। और एक दिन ये रियाया आपकी बादशाहत को खत्म कर देगी, क्योंकि रियाया ही बादशाहों को खत्म करती है। ये था मेरा आज का लंदन से महाज। मैं इधर कुछ दिनों के लिए हूँ। मंडे को मेरा लेक्चर है, जरूर अटेंड करें अगर आप लंदन या इर्द गिर्द हैं। SOAS स्कूल ऑफ अफ्रीकन एंड ओरिएंटल एंड स्टडीज, यूनिवर्सिटी लंदन में मेरा लेक्चर है। डू प्लीज अटेंड इट। आई होप आपसे पर्सनली मुलाकात हो जाए। जो लिंक है रजिस्ट्रेशन का वगैरह, वो मेरे ट्विटर पे है, मेरे फेसबुक पे है, मेरा इंस्टाग्राम पे है, और ऑब्वियसली इधर भी लगा रहा हूँ। मैं जो एक चीज जो इंटरव्यूज की जो बात हो रही है, अभी सुनने में आया है कि शेख रशीद का इंटरव्यू कर लिया है एक सो कॉल्ड सहाफी ने, जो वैसे तो एक बिल्कुल बेचारा फारिग वकील होता था, वकालत नहीं चली, अब वो सहाफत में आ गया नजम सेठी के जरिए। वो जो है उस बेचारे के ऊपर ड्यूटी लगी है, हर हफ्ते हर 10 दिन बाद किसी की ड्यूटी लगती है। अब लगता है कि शेखे की ड्यूटी इस बंदे की लगी है। तो ये जब इंटरव्यू निकलेगा वो तो निकलेगा, मगर कल परसों मैं मेरा पहला इंटरव्यू नवाज शरीफ के साथ, जो मैंने बेनजीर उन दिनों में जिंदा थी, मेरा पहला इंटरव्यू जो कभी नहीं नशर हुआ, क्यों नहीं नशर हुआ, क्या हुआ उस इंटरव्यू के साथ, क्यों नहीं इंटरव्यू कभी चला, वो मैं बताऊंगा। वैसे तो आजकल हर एक इंटरव्यू चल रहा है, उसकी कहानी आपको सुनाऊंगा, क्योंकि अब मियाँ आ गया है और मियाँ का सीजन शुरू हो गया, तो अब थोड़ा से मियाँ के महाज हम शुरू कर रहे हैं। और उम्दा किस्म का एक इंटरव्यू होने वाला है। एक खास पर्सनालिटी है, पाकिस्तान की बहुत मशहूर पर्सनालिटी है। ये कौन है, ये इंटरव्यू मुझे देंगे या नहीं देंगे, क्या करेंगे, काय को मैं लंदन आया हूँ, बहुत सारी चीजें हैं अगले कुछ दिनों में। मैंने कहा कि न्यूयॉर्क बहुत गया था, मैं बोर हो गया था, और मैं जब बोर होता हूँ तो फिर मैं पागल हो जाता हूँ, जब मैं पागल हो जाता हूँ तो फिर ये होता है जो आज हुआ है आपके साथ। शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, दुआ में याद रखें। पाकिस्तान जिंदाबाद।